जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज का आखिरी मेरा आज का मेहमान सितारा बुर्ज पाइसेस यानी कि बुर्ज हूत वाले जो लोग हैं, मेरे मासूम सा 12वां खिलाड़ी है ये आसमानी काउंसिल का। जिनको नहीं पता उनकी तारीख़ पैदाइश क्या है, जिनका नाम इंग्लिश में डी और उर्दू में दाल से शुरू होता है, वो भी इस सितारे से बिलाशुबा अपनी मदद ले सकते हैं। लेकिन ये सोच के कि ये गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है, एक महदूद सा इल्म है, ये महदूद से दायरे के अंदर रह के मैं इसको पार करने की कोशिश नहीं करती। याद रखिए, जहाँ किस्मत को बदलने की बात की जाती है, वहाँ पे हम शिर्क के ज़ुमरे में आते हैं। मैं तो आपकी किस्मत को बदल नहीं सकती, मैं आपको सिर्फ़ उससे डील करना सिखा सकती हूँ। तो डील करना कैसे सिखाती हूँ? कहती हूँ बुरी तारीखों में छुप जाओ, अच्छी तारीखों में खिल के सामने आइए। तो ये होती है गाइडलाइन, जो कि सिर्फ़ ये एक गाइडलाइन की तरह है। ये इतनी ही मदद कर सकता है जितनी महकमा मौसमियात आपकी करता है। तो अब हम चलते हैं जी अपने आज के आखिरी सितारे का कैसा रहेगा अहवाल। सबसे पहले तो हमने कहानी जो शुरू की थी कि एक सितारा जो 2020 की 28 जून को आया पाइसेस के, और हर सितारे का मैंने बताया है। और 10 सितंबर 2020 को इसकी पोजीशन ख़राब हो गई, इसने उल्टा चलना शुरू कर दिया। 14 नवंबर तक ख़राब रही और उसके बाद जो है 6 जनवरी 2021 को इसने ये घर छोड़ दिया। तो इसने आपके माली मामलात को आज़ाद कर दिया। वो जो आपको लग रहा होगा बेजा अखराजात का लोड या खुदा ना खास्ता फाइनेंसिस की जो परेशानी थी, उससे 6 जनवरी 2021 को इसने आपको रिलीफ दे दिया। अब ये अगले घर में जाके क्या करेगा, वो हम उसको बाद में डिस्कस करते हैं। अच्छा जी, पहले तो अपनी नाअहली का एतराफ़ करते हुए मैं ये कह दूं कि मैं 2 दिन स्किप कर गई थी, तो मैंने उन 2 दिनों को वहाँ से ऐड किया है और वहाँ से कहानी को शुरू किया है। यानी कि ये हॉरोस्कोप है 16 जनवरी से 25 जनवरी तक का। तो पाइसेस 16 जनवरी से 25 जनवरी तक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप कंप्लीट सेफ जोन में हैं। हालांकि आप कुछ सितारों की सख्ती का शिकार हो भी चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद आप सेफ हैं। इस हफ्ते की जो पोजीशन है वो सेफ है। ज़िंदगी को ज़रा दबंग तरीके से, और याद रखिए अपनी ज़िंदगी को डे टू डे गुजारिए। कोई लंबी चौड़ी प्लानिंग ज़रूर कीजिए, लेकिन सिर्फ हिकमत अमली की हद तक, एक स्ट्रेटजी की हद तक। एक कहा जाता है कि मैंने खुदा को पहचाना कैसे, अपने इरादों के टूटने से। हम कई बार सोच के सोते हैं। मुझे याद है पिछले दिनों में मेरे मामू ऑलमोस्ट डेथ बेड पे थे, चले भी गए दुनिया से, और सुबह मेरा मॉर्निंग शो भी था। तो आप यकीन कीजिए कि मैंने उनकी तरफ जाने की तैयारी नहीं की। मैं ये नहीं सोच सकती थी सुबह उनका आखिरी दिन होगा। मैं ये सोच के तैयारी की कि मैंने सुबह मॉर्निंग शो पे जाना है, और बैग रखते हुए मैंने दिल में सोचा पता नहीं सफ़र किस तरफ अल्लाह कराएगा। मैं मॉर्निंग शो की तरफ जाती हूँ या मैं फैसलाबाद मेरे जो मामू हैं मैं उनकी तरफ जाती हूँ। और वही हुआ कि सुबह 5 बजे मॉर्निंग शो का अलार्म तो बाद में बजना था, उससे पहले मेरा दरवाज़ा ही नॉक हो गया कि उनकी डेथ हो गई है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो मुझे फिर ऐसा सरपट दौड़ा दिमाग कि मुझे समझ ही ना आए कि मैं क्या पहन के जाऊं। मतलब मैंने पूरी तैयारी शो के लिए करके रखी हुई है, लेकिन उस वक्त मुझे नफसा नफसी में समझ ही नहीं आया कि मैं क्या पहन के फैसलाबाद के सफ़र को जाऊं, फिर एक दिन स्टे भी करना था। तो ये होता है कि मैंने खुदा को पहचाना अपने इरादों के टूटने से। मुझे याद है मेरे माँ अब्बू, मेरे वालिद बहुत प्लानिंग से चल रहे होते थे। रात को गाड़ी में सामान रखा, धोबी के कपड़े रखे, लेकिन रात को 2 बजे क्या होता है कि हार्ट फेल होता है, दिल की भी उनकी प्रॉब्लम शुरू होती है, अस्पताल जाते हैं, सुबह का सूरज उन्हें देखना नसीब नहीं हुआ। तो याद रखिए, आप लोगों को स्पेशली मैं ये वाक़यात सिर्फ़ इसलिए सुना रही हूँ, अब आपको मेरी काउंसलिंग की ज़रूरत है।
تو اگر ہم ڈے ٹو ڈے زندگی کی اسٹریٹجی میں آ جائیں گے، روحانی طور پہ ہم رب سے کنیکٹڈ ہو جائیں گے، جو خیر ہے جو شر ہے وہ صرف تیری طرف سے ہے، میرے بس میں کچھ بھی نہیں، میرے بس میں اگلا قدم نہیں ہے، میرے بس میں جو سانس اندر گیا ہے یہ باہر آئے گا نہیں آئے گا، میرے بس میں یہ بھی نہیں ہے۔ تو انسان بڑی بے بس سی چیز ہے اپنی ڈیسٹنی کے آگے۔ تو یہاں پہ جو ہے یہ ہفتہ تو ماشاءاللہ آپ کا بالکل سیف ہے اللہ کے فضل سے۔ گھر والوں کے ساتھ اپنا وقت گزاریے، اس وقت رشتے آپ کی پازیٹیو سٹرینتھ بنیں گے، لیکن جو اگر آپ کے ان لاز ہیں وہاں تھوڑا سا پائسس محتاط رہیے گا۔ ان لاز میں، خاندانی رشتہ داریوں میں اور دفتری معاملات میں وہاں پہ ہوشیار رہیے گا۔ دوسرا، ابھی اس ہفتے تو آپ سیف ہیں، لیکن اگر آپ کو اندرون ملک کہیں ٹریول کرنا ہے، آپ نے صدقہ دیے بغیر ٹریول نہیں کرنا۔ آخری چیز کیا یاد رکھنی ہے آپ نے کہ اس وقت اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کہیں شہر بدل لوں، میں ادھر سے چینج کر کے ادھر چلا جاؤں، اگر نہیں کچھ ہو پا رہا تو آپ نے اس کو تھوڑا سا ٹائم دینا ہے، کیونکہ ٹائم اس وقت مناسب نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جو من پسند چینج آپ بنانا چاہتے ہیں شاید اس وقت ویسی نہ بنے آپ کے لیے۔ تو ان معاملات میں ذرا سا آگے آنے والے وقت میں آپ نے محتاط رہنا ہے، اور دوستوں کے ساتھ وقت گزاریے۔ اللہ تعالیٰ اس وقت بھی کوئی امیدیں پوری کریں گے آپ کی، ابھی بھی آپ کی دعاؤں سے مشروط ہے آپ کی زندگی کی جو بلیسنگز ہیں، تو دعا مانگیے، ابھی بلیسنگز ملتی رہیں گی، کیونکہ آگے وہ وقت بھی آ سکتا ہے کہ آپ کو دعا پہ بہت زیادہ وہ کہتے ہیں نا ایک آپ کا اتنا روحانی کنیکشن بلڈ ہو سکتا ہے، آپ ایک قدم بڑھائیں گے 10 قدم آگے آپ کو رسپانسز ملیں گے۔ تو اس وقت اپنی آخرت کی کوشش کیجئے تاکہ دنیا کی نفسا نفسی سے تھوڑا سا ذرا اپنے آپ کو آئسولیٹڈ کر لیجئے۔ پازیٹیو سوچیں گے پازیٹیو ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بھی کہتی ہے میرے سے جیسا گمان کرو گے میں ویسا ہی آپ کے ساتھ پیش آؤں گا۔ تو یہ زندگی کے آپ نے تھوڑے سے آپ نے اپنا توکل سٹرونگ کرنا ہے پائسس، آپ نے روحانی طور پہ کنیکٹڈ رہنا ہے، آپ نے دعائیں مانگنی ہے، اپنے 100 سال کی اگلی دعائیں مانگیے، آپ کی روحانی طاقت بڑی ماشاءاللہ آپ کو خود لگے گا، ایک سکون محسوس ہوگا اگر آپ وہاں پہ ایک سٹرونگلی کنیکٹڈ ہو جائیں گے۔ اور اس وقت تو ماشاءاللہ خواہشات بھی پوری ہوں گی، کاروبار بھی اپنی سپیڈ سے چلتا رہے گا، کاروباری معاملات اس وقت تو الحمدللہ ہمیں ٹھیک چلتے ہوئے بھی آپ کے لیے نظر آتے ہیں۔ اور یہ ہفتہ فی الحال تو 16 جنوری سے 25 جنوری تک سب سیف ہے۔ ٹریول کرنا ہے تو بس صدقہ دے کے کرنا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ بھرپور وقت گزاریے، وہاں پہ بھی ستارہ ٹھیک ہے۔ 19 اور 20 جنوری میں ہو سکتا ہے کہیں سے حاذا من فضل ربی ہو جائے، لیکن اس وقت آپ کی چیزیں آپ کی دعاؤں کے ساتھ بڑی مشروط ہیں۔ اور اس ہفتے میں 21 جنوری کو پائسس دعاؤں کی ساتھ بھی ہے۔ صبح کے 4 بجے یہ وقت مبارک شروع ہوتا ہے، صبح کے 6 بجے یعنی فجر کے بعد ختم ہو جاتا ہے۔ تو اٹھیے، رب سے کنیکٹ کیجئے، میں تو کہتی ہوں دونوں جہان کی آسانیاں مانگ لیجئے۔ وہ تو اس وقت کوئی موڈ میں ہوئے ذات بے نیاز تو چھپڑ پھاڑ کے بھی دے سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجئے ہمارے ہی لاؤنج سے اجازت، لیکن اس وعدے کے ساتھ کہ اگلے ہفتے بھی آپ ہمارا چینل دیکھنا نہیں بھولیں گے۔ اگر کوئی فائدہ ملے آپ کو شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، لیکن ہیلدی کرٹیسزم ضرور کیجئے، بیجا تنقید سے صاحب دل دکھتا ہے۔ خیر، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنا اپنے پیاروں کا۔ اللہ نے مجھے دی مہلت، زندگی نے دی اجازت، صحت نے رکھی سلامتی، تو اگلے ہفتے پھر ہوگی ملاقات آپ سے 25 جنوری والے ہفتے سے، پھر آپ سے انشاءاللہ ملنے کے لیے ایک باری پھر کوشش کریں گے۔ ٹل دین، فی امان اللہ۔